बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल। मैं जानती थी मेरी माँ बहुत खूबसूरत है। उसकी खूबसूरती देख रही पूरे मोहल्ले में है। मौलवी साहब पढ़ने जाती बड़े सामने मेरी माँ के बारे में पूछते तो मुझे बहुत अजीब सा लगता। भला मौलवी साहब को मेरी माँ से क्या मतलब। मेरी माँ की खूबसूरती इसका कोड़ा रंग, वह भारी जिस्म जो कि किसी भी मर्द को अपनी तरफ खींच लाता। एक दिन खबर आई कि मौलवी साहब के घर में बच्चा पैदा होने वाला है। उन्होंने अब्बा से गुजारिश की अपनी बीवी को 1 महीने के लिए मेरे घर भेज दें। अब्बा खुशी खुशी राजी हो गए। वो वैसे भी मौलवी साहब की बहुत इज्जत करते थे। जैसे ही ये खबर अम्मा तक पहुंची, दोनों की खुशी का कोई ठिकाना न था। अम्मा सुबह जल्दी जल्दी तैयार हुई, नहा धोकर अच्छे कपड़े पहने और मौलवी साहब के घर चली गईं। घर में अकेली रह गई थी, बहुत उदास रहने लगी। एक दिन खाला घर आई तो मैंने कहा, खाला आप बैठो, मैं अम्मी को बुला कर लाती हूँ। मैं मौलवी साहब के घर अम्मा को बुलाने गई। पहड़ का दरवाज़ा खुला था, अंदर चली गई। देखा तो मौलवी साहब की बीवी एक कमरे में सो रही थी। दूसरे कमरे से मुझे अपनी अम्मा की आवाज़ आई तो दरवाज़ा बंद था। हाथ लगाया तो दरवाज़ा थोड़ा सा खुल गया। अंदर का जो मंजर देखा तो मेरी रूह लहस गई। अम्मा ने अपनी कमीज़ थोड़ी ऊपर, सब लोगों की तरह मेरे अब्बा भी मौलवी साहब का बहुत एहतराम करते थे। अलबत्ता मेरी अम्मा को उनमें कोई दिलचस्पी नहीं थी। मेरी अम्मा का शुमार उन लोगों में होता था जिन्हें मज़हब की बातों से उलझन होती थी और घर के दरवाजे पर खड़े होकर घंटों गुजार सकती थी। मौलवी साहब का ताल्लुक किसी गांव से था। वो शहर अपनी बीवी और 3 बच्चों के साथ रहते थे। जिस मदरसे में मैं अरबी पढ़ती थी, मौलवी साहब वहाँ के उस्ताद थे। मैंने हमेशा ही मौलवी साहब को बहुत रहम दिल और मोहब्बत करने वाले इंसान पाया। अक्सर मौलवी साहब बातों बातों में मुझसे मेरी माँ के बारे में सवाल करते तो मैं हैरान रह जाती कि मौलवी साहब को भला मेरी माँ में क्या मसला था। शायद मेरी माँ की खूबसूरती के चर्चे मौलवी साहब के कानों तक पहुँच चुके थे। कुछ दिनों से मौलवी साहब की बीवी की तबीयत कुछ नासाज थी। फिर कुछ ही दिनों में हमें ये खबर मिली कि मौलवी साहब के घर बेटे की पैदाइश हुई है। मौलवी साहब का यहाँ कोई रिश्तेदार मौजूद नहीं था। हर बच्चे की पैदाइश पर इनकी बीवी की तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब हो जाया करती। इन्हें देखभाल के लिए किसी औरत की ज़रूरत पड़ती। मौलवी साहब के तीनों बच्चों की पैदाइश पर इसी मोहल्ले में हुई थी। सारा ही मोहल्ला जानता था। हर बच्चे की पैदाइश पर उन्होंने किसी न किसी मोहल्ले वाले से गुजारिश करके इसकी बीवी को महीने भर अपने घर बुला दिया ताकि वो इनकी बीवी का ख्याल कर सके। मौलवी साहब की अच्छे अखलाक की वजह से लोग खुशी खुशी औरतों को इनके घर भेज दिया करते। मौलवी साहब हर पीर के दिन औरतों को दर्स भी दिया करते थे। ऐसे औरतें इनकी बहुत खिदमत करती थीं, इज्जत करती थीं। मौलवी साहब के घर चौथे बच्चे की पैदाइश हुई तो सारे मोहल्ले को इंतज़ार था मौलवी साहब अब किसको अपनी बीवी की देखभाल के लिए चुनेंगे। मोहल्ले के लोग मौलवी साहब को खिदमत करने के लिए बायस शर्फ समझते थे। शाम मौलवी साहब हमारे घर तशरीफ़ लाए, सलाम किया और आने सर झुकाकर बैठ गए। मौलवी साहब का हमेशा अंदाज यही होता था। अब्बा ने मुझे फ़ौरन से शरबत बना कर लाने को कहा। अम्मा तो मौलवी साहब की आमदन का सुनकर ही कमरे में जा बैठी, लेकिन मौलवी साहब ने इनकार कर दिया और बड़ी आहिस्ती से अब्बा से कहने लगे, मैं गुजारिश लेकर आया हूँ। आप जानते हैं मेरी बीवी की तबीयत बच्चे की पैदाइश से बहुत नासाज हो जाती है, बहुत ज़्यादा फिक्र रहती है। अगर मैं इसका ख्याल रखने के लिए घर पर रहूँ तो मदरसे के बच्चों की अरबी का खर्च हो जाता है और ये बात मेरी ज़ात को गवारा नहीं। मेरे हर बच्चे की पैदाइश पर किसी न किसी मोहल्ले वाले ने मेरी मदद की खातिर अपनी औरत को मेरे घर भेजा है। मैं चाहता हूँ इस दफ़ा बस 1 महीने के लिए आप अपनी बीवी को मेरे घर भेज दीजिएगा ताकि मेरी बीवी का ख्याल कर सकें। काम काज मैंने एक नौकरानी का इंतज़ाम भी किया है, लेकिन मुझे किसी ऐसी भरोसे वाली औरत की ज़रूरत है जो मेरी बीवी के करीब रह सके।
اب تو میرے چھوٹے بچے 3 ہیں جنہیں دیکھ بھال کی ضرورت ہے۔ میں جانتا ہوں آپ مجھ سے بہت محبت کرتے ہیں، اسی وجہ سے آپ کے دروازے پر حاضر ہوا ہوں۔ مولوی صاحب نے جس طرح سر چھپا کر ابا سے گزارش کی، ابا کے پاس انکار کی وجہ ہی نہ بچی۔ مولوی صاحب یوں بھی ابا کو بہت عزیز کہتے تھے، تو ابا کے لیے امانت کی بات تھی۔ مولوی صاحب جب خود چل کر ہمارے گھر آئے تھے، ابا اپنا ہر چھوٹا بڑا مستعد مولوی صاحب سے ہی بیان کرتے۔ مولوی صاحب کی سمجھداری اور فہم فراست میں لوگ مثالیں لیا کرتے۔ ابا نے مولوی صاحب سے کہہ دیا، آپ بے فکر ہوں، میں اپنی بیوی کو صبح آپ کے گھر بھیج دیا کروں گا۔ سارا دن وہ آپ کی بیوی کا خیال رکھے گی۔ شام کے وقت جب آپ بالکل فارغ ہو جائیں گے تب شہناز گھر آ جایا کرے گی۔ اس طرح آپ کو بالکل بھی پریشانی نہیں ہوگی۔ ابا کی بات سن کر مولوی صاحب کا چہرہ کھل اٹھا۔ ابا کو شکریہ ادا کرتے ہوئے اپنے گھر کی طرف چل پڑے۔ میں بہت ہی حیران تھی، مولوی صاحب نے اماں کو ہی کیوں چنا ہے؟ مولوی صاحب کا لے کر سوال جواب کرنا، یوں ہمارے گھر تک چلے آنا میرے لیے کچھ عجیب سا تھا۔ اماں تو مولوی صاحب سے کوئی ہمدردی نہ ہی ان کے گھر جانا چاہتی تھی، لیکن ابا حامی بھر چکے تھے، اس لیے اماں کے پاس کوئی چارہ نہیں تھا۔ بہت ہی آزار خیال قسم کی عورت تھی۔ ان کے لیے مولوی صاحب جیسے لوگ دکھیانوی خیالات کے مالک تھے، جو عورتوں کو چار دیواری میں قید کر کے رکھتے ہیں۔ اماں سارا دن گھر کے دروازے کھڑے ہو کر گزارتی تھی، نہ وہ پردہ کرتی تھی، نہ ہی سر ڈھانپ کر باہر نکلتی تھی۔ گلے میں دوپٹہ ڈالے سارے جہان کی سیر کر آتی تھیں۔ ابا نے کئی دفعہ اماں کو سمجھانے کی کوشش کی لیکن اماں کو اس بارے میں بات کرنے سے ہی نفرت تھی۔ انہیں ہمیشہ بذوق لفظوں میں ابا کو کہہ دیتی کہ وہ اماں کی آزادی پر پابندی نہ لگائیں۔ اماں کی ہر خیر مد سے اچھی بات چیت ہو جاتی۔ محلے کے بہت سے مرد بھی اماں سے بے تکلف تھے۔ اماں جب گھر سے نکلتی، ہر مرد کی نظر اماں کے حسین سراپے پر ٹک جاتی۔ اماں سے گھر کام کاج بھی نہیں ہوتے کیونکہ ان کے بڑے ہوئے ناخن پر لگی نیل پالش خراب ہوتی، اور یہ بات انہیں بالکل بھی برداشت نہیں تھی۔ اس لیے جب مولوی صاحب کی بیوی کا خیال رکھنے کی بات آئی تو اماں نے ابا سے بات کا بحث کی کہ ابا نے کہا مولوی صاحب کی بیوی کی ذمہ داری ان کے گلے میں ڈال دی ہے۔ اماں تو مولوی صاحب جیسے لوگوں سے پہلے ہی خدا واسطے کا بیع تھا، لیکن اب مجبوری میں انہیں مولوی صاحب کے گھر جانا ہی تھا، کیونکہ ابا نے اماں سے پوچھے بغیر حامی بھر لی تھی۔ اگر مولوی صاحب نے مجھے ذرا بھی لیکچر دینے کی کوشش کی تو میں اس وقت ان کی بیوی کو چھوڑ کر گھر واپس آ جاؤں گی۔ اماں نے ابا کو کھلے عام دھمکی دی، وہ تمہیں لیکچر کیوں دینے لگیں گے؟ انہیں تو اپنی بیوی کی فکر ہے۔ ابا ہمیشہ کی طرح اماں کو محبت سے منانے لگے۔ اماں مولوی صاحب کے جانے کے بعد بھی ہر وقت غصے میں بڑبڑاتی رہیں۔ انہیں اس بات پر بھی غصہ تھا کہ مولوی صاحب کو ہمارے علاوہ محلے میں اور کوئی گھر نظر نہیں آیا جو وہ ہمارے گھر چلے آئے۔ اماں نے تو کبھی مولوی صاحب کی بیوی سے ملاقات تک نہیں کی۔ ذمہ داری تو دور کی بات تھی، کبھی عورتوں کے درس قرآن میں گئیں، لیکن نہ جانے مولوی صاحب کو کیا سوچی تھی کہ انہوں نے اماں کا انتخاب کیا، انہیں چنتے پھرے۔ مولوی صاحب کو میں کوس رہی تھی۔ مجھے یقین تھا 2 دن سے زیادہ اماں نہیں ٹک پائیں گی۔ اماں مولوی صاحب کے گھر نہیں جائیں گی۔ 14 برس کی ہو چکی تھی۔ گھر کے کام کاج اماں مجھے پہلے ہی سکھا چکی تھیں، اسی لیے اماں کو اپنے گھر کی بالکل بھی فکر نہیں تھی۔ اماں صبح ہوتے ہی مجھے گھر کا کام سمجھا دیتی، خود مولوی صاحب کے گھر چلی جاتی۔ اماں سے تو اپنے گھر کے بالکل بھی کام نہیں ہوتے تھے۔ اماں نہ جانے وہ مولوی صاحب کے گھر جا کر کیا کرتی تھیں۔ ایک دن گھر کے کام کاج کر کے عربی پڑھنے کے لیے جانے لگی تو راستے میں شگفتہ خالہ نسرین آنٹی سے بات کر رہی تھیں کہ خالہ وہ عورت تھیں جو مولوی صاحب کے پچھلے بچے میں ان کی بیوی کا خیال رکھنے کے لیے مہینہ بھر کے گھر گئی تھیں۔ نسرین آنٹی سے کہہ رہی تھیں، مولوی صاحب کم گزارے 1 مہینہ ان کی زندگی پوری طرح سے بدل دی، اب وہ ہمیشہ خوش رہنے لگی ہے، ان کی دنیا ہی بدل گئی مولوی صاحب کی وجہ سے جو انہیں سکون ملا ہے۔ شاید اگر وہ مولوی صاحب کے گھر نہ جاتی تو زندگی بھر اس سکون سے محروم رہ جاتی۔ وہ مولوی صاحب تھے۔ اب میں سوچ رہی تھی بھلا 1 مہینے میں مولوی صاحب کی بیوی کی خدمت کرنے سے شگفتہ خالہ کی زندگی میں
ایسی کون سی خوشیاں آ گئی تھی جو وہ پھولے نہیں سما رہی تھی۔ مولوی صاحب نے شگفتہ خالہ کو کون سا سکون دیا تھا جس کا ذکر کرتے ہوئے ان کا چہرہ خوشی سے چمک رہا تھا۔ میرے دل میں عجیب و غریب خیالات جنم لے رہے تھے۔ ان کی باتیں بھی مجھے بالکل عجیب سی معلوم ہو رہی تھی۔ ایک بیمار عورت کی دیکھ بھال کر کے وہ ایسے خوش تھی جیسے ان کے ہاتھ کوئی خزانہ لگ گیا ہو۔ اماں کو مولوی صاحب کے گھر جاتے ہوئے 4-5 دن ہی گزرے تھے، لیکن عجیب سی بات میں نے اماں کے اندر محسوس کی تھی۔ اماں پہلے 3 دن تک نہانے کا نام نہیں لیتی تھی، اور اماں اب مولوی صاحب کے گھر جانے سے پہلے روز صبح نہا دھو کر تیار ہوتی جیسے وہ عید کے دن تیار ہوا کرتی۔ اماں نہا دھو کر مولوی صاحب کے گھر جانے کے لیے نکل جاتی۔ پیچھے سے گھر کے سارے کام کاج میرے سر پر آ جاتے۔ حیرت کی بات یہ تھی کہ اماں نے مولوی صاحب کے گھر جانا نہیں چھوڑا تھا، جبکہ میرا اندازہ تو کچھ اور ہی تھا۔ جب سے اماں مولوی صاحب کے گھر جانے لگی تھی وہ بالکل خاموش ہو گئی تھی، ہر وقت گمسم سی نظر آنے لگی تھی۔ زیادہ تر وقت اپنے کمرے میں گزارتی، جبکہ اسے اماں شام کا سارا وقت چھت پر ہی گزارا کرتی۔ اماں کو چھت پر جا کر سارے محلے کا نظارہ کرنے میں بڑا مزہ آتا۔ اماں ابھی تک بہت زیادہ جوان لگتی تھی۔ جو بھی اماں کو دیکھتا اس کی خوبصورتی سے متاثر ہو جاتا۔ اماں کو خوبصورتی پر بڑا ناز تھا۔ اماں کو خوبصورت سب پر قیامت ٹھاتا۔ محلے کے جوان لڑکے بھی اماں کی خوبصورتی کی تعریف کیا کرتے، جسے سن کر اماں کھل اٹھتی۔ اپنا بھی اماں کی اس خوبصورتی کے پیچھے پوری طرح دیوانہ تھا۔ اماں کی بڑی سے بڑی غلطی بھی ابا کو نظر نہیں آتی تھی۔ ابا نے اماں سے محبت کی شادی کی تھی اور میں ان کی اکلوتی اولاد تھی۔ دن بڑی تیزی سے گزر رہے تھے اور اماں کو مولوی صاحب کے گھر جاتے ہوئے 12 دن ہونے والے تھے۔ ان 12 دنوں میں مولوی صاحب عربی پڑھانے کے لیے بہت دیر سے تشریف لاتے اور بہت جلدی مدرسے سے واپس اپنے گھر بھی چلے جاتے۔ کبھی کبھی مجھے یہ خیال آتا، جب یہاں مولوی صاحب کی بیوی کا خیال رکھ رہی ہے تو پھر مولوی صاحب مدرسے میں پورا وقت کیوں نہیں دے رہے، جلدی گھر واپس کیوں چلے جاتے ہیں؟ ان کی موجودگی میں اماں سارے وقت کیا کرتی ہے؟ ایک دن صبح اماں نہا کر نکلی، مولوی صاحب کے گھر جانے کے لیے تیار ہونے لگی تو میں نے یہی سوال کیا، مولوی صاحب اب پہلے کی طرح مدرسے میں 2 گھنٹے تک کیوں نہیں بیٹھتے؟ وہ واپس گھر کیوں چلے جاتے ہیں؟ تو پھر آپ کیوں شام تک ان کے گھر پر رکنا پڑتا ہے؟ میں اتنے سوالوں پر اماں نے غصے سے گھر کر میری طرف دیکھا اور کہنے لگی، مولوی صاحب کی تو رکھنے کے بجائے عربی میں دل لگا کر پڑھا کرو۔ اگر مجھے مولوی صاحب سے تیری ذرا سی بھی شکایت ملی تو تجھے ماروں گی۔ ماں کا سخت لہجہ دیکھ کر میں ڈر کر خاموش ہو گئی، لیکن یہ سوالات میرے اندر ہی اندر بے چین کر رہے تھے۔ میں جوانی کی دہلیز پر قدم رکھ چکی تھی۔ اتنا تو اچھی طرح جان گئی تھی میری اماں کی خوبصورتی دیکھ کر مرد پوری طرح سے قائل ہو جاتا ہے اور اپنی خوبصورتی کے جلوے بکھیرے۔ اماں کو بھی بہت ہی خوشی محسوس ہوتی ہے، کہیں مولوی صاحب بھی تو یہ سوچ آتے ہیں میں نے استغفار کی تسبیح کی، بھلا ایسا کیسے سوچ سکتی تھی؟ مولوی صاحب تو بہت ہی نیک اور پرہیزگار تھے۔ ہر گزرتے دن کے ساتھ اماں کے رویے میں واضح تبدیلی محسوس ہوئی۔ وہ مجھ سے اور ابا سے دور رہنے لگیں۔ مولوی صاحب کے گھر سے واپس آئیں تو اپنے کمرے میں بند ہو جایا کرتی، بہت دیر دروازہ بجاتی تو تب کہیں جا کر دروازہ کھولتی، مولوی صاحب کا نام لیتی تو ان کا لہجہ ایسا شیریں ہو جاتا کہ میں حیران رہ جاتی۔ کہاں تو پہلے اماں مولوی صاحب کے گھر جانے کے لیے راضی نہیں تھیں، اب صبح ہوتے ہی دوڑی چلی جاتی تھیں۔ اب تو اماں کو دروازے پر کھڑے رہنے کا وقت بھی نہیں ملتا۔ ایک دن مجھے بہت تیز بخار ہو رہا تھا، اسی لیے میں نے اماں سے کہا آج وہ مولوی صاحب کے گھر نہ جائیں بلکہ میرے پاس گھر پر ہی رک جائیں، لیکن اماں نے مجھے صاف انکار کر دیا، کہنے لگی کہ مولوی صاحب کی بیوی کو میری ضرورت ہے۔ میں نے حیرانگی سے اماں کو دیکھا، مجھے بھی تو اماں کی ضرورت تھی، لیکن انہیں مجھ سے کہیں زیادہ مولوی صاحب کی بیوی کا خیال تھا۔ مولوی صاحب کی بیوی، نہ جانے ایسا کون سا جادو تھا جو عورت ان کے گھر جا کر آتی ان کی مرید ہو جاتی۔ ابا بھی بہت خوش تھے کیونکہ مولوی صاحب نے اماں کی بہت زیادہ تعریف کرتے ہوئے ابا سے کہا تھا اماں بہت ہی اچھی اور نیک عورت ہے جو بہت دل سے مولوی صاحب کی بیوی کا خیال رکھ رہی ہیں۔
मौलवी साहब के मुंह से अम्मा की तारीफ सुनकर अब्बा का सीना फख्र से चौड़ा हो गया। जबकि मैंने अपनी अम्मा को कभी नेक नहीं पाया था। वो तो रमजान में भी मुश्किल से नमाज पढ़ती, दूसरों का ख्याल करना भी इन्हें बिल्कुल नहीं आता। फिर मौलवी साहब को अम्मा में न जाने कौन सी खूबियाँ नजर आ गईं। अम्मा जब शाम को मौलवी साहब के घर से वापस लौटी तो अब्बा ने अम्मा को भी मौलवी साहब की तारीफ के बारे में बताया, जिसे सुनकर अम्मा का चेहरा शर्म से लाल हो गया। बहुत ज़्यादा थकी हुई महसूस हो रही थी, इसीलिए मैंने फ़ौरन ही चाय बनाकर अम्मा के आगे रख दी। अम्मा जब भी मौलवी साहब के घर से वापस आई बहुत ज़्यादा थकी होती, फिर बाकी दिल लगाकर मौलवी साहब की बीवी की खिदमत कर रही थी। अगले दिन अम्मा नहा धोकर मौलवी साहब के घर चली गई। मैं घर के काम काज में मसरूफ़ हो गई। थोड़ी ही देर बाद अम्मा की बड़ी बहन अचानक से हमारे घर आ गई। वो बहुत दूर रहती थी, खुसूसन अम्मा से मुलाकात के लिए आई थी। मैंने इन्हें बिठाया और कहा, खाला आप थोड़ी देर इंतज़ार करें, मैं अम्मा को मौलवी साहब के घर से बुला लाती हूँ। खाला भी ये सुनकर दंग रह गई कि अम्मा मौलवी साहब की बीवी की खिदमत के लिए जाने लगी हैं। मौलवी साहब का घर हमारे घर से 2 गली आगे ही था। मैंने फ़ौरन चादर डालकर मौलवी साहब के घर की तरफ चल पड़ी। मौलवी साहब का मकान पुरानी तर्ज का था। दरवाजे पर कोई लॉक नहीं था, एक छोटा सा कुंडा था जिसे बआसानी अंदर दाखिल हो गई। इस घर में 3 छोटे छोटे कमरे थे। एक बड़ा सा किचन सहन था। सामने वाले कमरे में झांकते ही उसकी बीवी नजर आई। मौलवी साहब का बच्चा भी उसके साथ ही सो रहा था। मैंने दूसरे कमरे में झांका तो अम्मा मुझे भी वहां नजर नहीं आई। अगर मौलवी साहब की बीवी और बच्चा सो रहे थे तो माँ कहाँ थी? मैं छोटा सहन पार करके पीछे की तरफ गई, जहाँ कुछ आवाज़ आई थी। शायद अम्मा वहाँ थी। मौलवी साहब की बीवी सो रही थी। मैं बिना हट किए अम्मा को बुलाने की गर्ज से सहन के पास पीछे वाले कमरे की तरफ चली गई। कमरे के करीब पहुँचते ही मुझे अम्मा की आवाज़ सुनाई दी, लेकिन साथ ही मुझे मौलवी साहब की आवाज़ भी आई। तो मैंने कमरे के अंदर जाने के बजाय खिड़की से झांका तो अंदर का मंजर देखकर मैं हैरान रह गई। मेरी अम्मा मौलवी साहब के सामने बैठी सारा कतार रोए जा रही थी। मौलवी साहब अम्मा को कुछ सुना रहे थे। रोते रोते अम्मा की हिचकी बन गई थी। मौलवी साहब के लिए बहुत ज़्यादा लहजे में बहुत ज़्यादा मिठास थी और इनका अंदाज ऐसा था कि इंसान के दिल को चीर जाता, जैसे अम्मा किसी और ही दुनिया में हो। मौलवी साहब की आवाज़ कमरे में गूंज रही थी। मौलवी साहब की नज़र में ऐसी तासीर थी कि कुछ देर के लिए मुझे भी दुनिया का होश नहीं रहा। मौलवी साहब अम्मा को समझा रहे थे, हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, हया ईमान से है और ईमान जन्नत में दाखिल होगा। बेहयाई बदअखलाकी है और बदअखलाक का मकाम दोज़ख में है। इशारे पर एक ताला है। जो लोग मुसलमानों में बेहयाई फैलाने के लिए आज़मंद रहते हैं, उनके लिए दुनिया और आखिरत में दर्दनाक अज़ाब है। अल्लाह ताला सब कुछ जानता है और तुम कुछ भी नहीं जानते। मौलवी साहब ने अपने सामने रखी हुई किताब को बंद किया और सर झुकाए अम्मा से मुखातिब थे। मैं बहुत ऐसे से इस बात से वाकिफ था, आप बेवाखरी का शिकार हो चुकी हैं। मोहल्ले के किसी लड़के आप पर बुरी नजर रखने लगे हैं। आप बहुत ज़्यादा इज्जत वाला मकाम रखती हैं। खुदा ने आपको बहुत मोहब्बत करने वाला शौहर अता किया। ये सिर्फ अल्लाह की मेहरबानी है कि आपकी ज़िंदगी में किसी तरह की कोई कमी नहीं। लेकिन अगर इंसान दिन की हदूद को पार कर जाए तो फिर उसके पास कुछ भी ऐसा बाकी नहीं रहता। हया ही औरत का असल ज़ेवर है। एक दिन मैं गली से गुजर रहा था जब मैंने खुद कुछ लड़कों को कहते सुना था, शहजाद साहब की बीवी तो बहुत ही जवान और खूबसूरत है। वो जिस तरह आपके जिस्म की तारीफ कर रहे थे, यकीन जानिए कि उस वक्त मेरे रोंगटे खड़े हो गए। मैंने रखकर उनकी इस्लाह करने की कोशिश की तो वो कहने लगे, जब शहजाद साहब की बीवी खुद ही अपनी नुमाइश करवाती है तो फिर आप कौन होते हैं हमें इसका जिक्र करने से रोकने वाले। और दरवाजे पर खड़ी ही इसलिए होती है कि ताकि हमारे जज्बात को भड़का सके। उसी दिन मैंने खुद से अहद कर लिया था, आपको इस गंदगी और दलदल से निकालने की पूरी कोशिश करूँगा। मैं हंसकर आपकी इज्जत दागदार हो गई। इसीलिए जब मेरे घर बेटे की पैदाइश हुई तो आपको मुंतखब किया, क्योंकि मैं चाहता था आपको बेहयाई के कांटों पर इस रास्ते पर से रोक सकूं। आपकी पूरी ज़िंदगी लहूलुहान हो सकती है। कोई भी औरत
سر سے چادر اتار کر کبھی عزت حاصل نہیں کر سکتی۔